मुख्यमंत्री हैं, एक प्रधान मुख्यमंत्री गुंडा मुख्यमंत्री है, इसमें मुकदमा चलना है, इस पर बुतरे। योगी पे। हाँ, योगी पे, मोदी पे, अमित शाह पे। वो तो महाराज हाँ, हैं। महाराज कहाँ से आ गए, तो गुंडा। अस्सलामुअलैकुम मुसलमानों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं चैलेंज कर रहा हूँ, योगी की माँ हो, पीएम मोदी की माँ हो, योगी आदित्यनाथ यूपी के सीएम हैं और पीएम नरेंद्र मोदी की माँ हो, इसके ऊपर जो लोग गलत टिप्पणी करते हैं ना, जो इनका अपमान करते हैं, जो इसकी बेइज्जती करते हैं, मैं एक क्लिप दिखाने जा रहा हूँ। यकीनन जो मैं आज चैलेंज कर रहा हूँ, शायद हो सकता है कुछ लोगों को मेरी ये बात बुरी लगे, वो सोचे ये क्या कह रहे हैं, लेकिन जो मैं कह रहा हूँ बिल्कुल सही और हक कह रहा हूँ। आप भी दिल पर हाथ रख कर सोचना, अगर आपके अंदर ज़र्रा बराबर भी इल्म है तो आप खुद कहेंगे क्या सही है और क्या गलत है। मेरे प्यारे नाजरीन, सीएम योगी आदित्यनाथ, अगर उनका कोई काम गलत है, आप डायरेक्ट उसको कहें कि ये काम आपका गलत है, कोई आपको नहीं रोकेगा। या पीएम मोदी कोई गलत काम करे, गलत टिप्पणी दे, गलत रास्ते पर चले, आप उसको कह सकते हैं कि ये काम आपकी हुकूमत में गलत हो रहा है, जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, ये काम आपका गलत है, ये कानून गलत है, ये आप कह सकते हैं, आपका हक है। लेकिन आप सीधे कहते हैं योगी आदित्यनाथ की माँ के बारे में या पीएम मोदी की माँ के बारे में, योगी और मोदी की माँ के जहेज़ में ये मुल्क मिला था। इस तरह कहना, ये लैंग्वेज, ये ज़ुबान इस्तेमाल करना, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना, आपको नहीं लगता कि ये गलत है, गलत है, गलत है? माँ माँ होती है, वो किसी भी मज़हब के अंदर हो, हिंदू हो, मुसलमान, सिख हो या ईसाई, हर एक माँ का एहतराम है, इज़्ज़त है, उनका अलग ही मकाम है। अरे आप तो मुसलमान हैं, मज़हब इस्लाम के अंदर, कुरान के अंदर अल्लाह ने कई जगह माँ का ज़िक्र फरमाया, माँ के बारे में हुक्म फरमाया का खबरदार माँ के सामने उफ़ मत करना। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि माँ के कदमों तले जन्नत है, जिस माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। क्या सिर्फ आपकी माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाकी की माँ किधर गई? तो माँ होती है, वो किसी भी मज़हब के मानने वाली हो। आप माँ का एहतराम करें, उनकी इज़्ज़त करें, उनकी कदर करें। अगर आप किसी को निशाने पर लेते हैं, किसी का नाम लेकर ये कहते हैं ना कि मतलब उसको छोड़कर आप उसकी माँ पर जाते हैं, जब भी आप माँ पर जाके गलत टिप्पणी करते हैं ना, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उनको गालियाँ निकालें, ये गलत है। आप उनके बारे में कोई भी गलत शब्द बोले, वो सब गलत है। और अगर आपको बोलना ही था, गुस्सा उतारना ही था, तो आप कुछ और बोल देते, कम से कम किसी की माँ बहन के ऊपर तो आप कुछ न बोलें। इसलिए वीडियो को देखने के बाद मुझे यकीनन गुस्सा आया कि यार ये लोग पढ़े लिखे हैं, अपने आप को बोलते मैं पढ़ा लिखा हूँ। अगर आप पढ़े लिखे हैं तो मज़हब इस्लाम को आप अच्छी तरीके से जानते होंगे। क्या कहीं पे इजाज़त है कि आप किसी माँ की बहन के ऊपर आप उंगली उठाए गालियाँ निकालें, उनको जलील करने की कोशिश करें? आप मज़हब इस्लाम को फॉलो करते हैं, आप कुरान को फॉलो करते हैं, तो आप इनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। इस तरह की टिप्पणी, इस तरह का भाषण देना मुझे लगता है कि बिल्कुल गलत है, गलत है, गलत है। चाहे मेरी बात आपको सही ना लगे, कोई बात नहीं, अगर बुरी लग रही तो माफ़ करना, लेकिन मैं वो बोल रहा हूँ जो बिल्कुल सच और हक है। हुकूमत किसी की भी हो, सरकार किसी की भी हो, वो गलत करे, आप डायरेक्ट उसका नाम लें। माँ बहन पर जाने का क्या मतलब है? हैदराबाद से चलकर अपने आबाई वतन दही भात मस्तान टोला आया, और जब मैंने देखा और सुना कि हमारा शेर टाइगर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब तशरीफ ला रहे हैं, तो मैंने अपने आप को जाना और पहचाना और सोचा कि आपके सामने खड़े होकर कुछ बोलूं। मुसलमानों, ना इज्जत मिलेगी, ना दौलत मिलेगी, ना शोहरत मिलेगी अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल को जानते पहचानते हो, तो तुम्हें इस दुनिया में भी और आखिरत में भी इसका सिला बेहतरीन मिलेगा। हमें ना दौलत की परवाह है, ना इज्जत की परवाह है। हमें अगर परवाह है तो अपने मस्जिदों की परवाह है, हमें अगर परवाह है तो अपने खानकाहों की परवाह है। ये जालिम क्या समझता है जो अपने दिल में हंसता है? ये जालिम 2007 से बैठा है, ये जालिम, ये बेहुदा आदमी जिन्होंने मुसलमानों की कत्ल गारतगिरी किया, दलितों को नंगा नाच नचवाया, हरिजनों पर जुल्म और सितम ढाया। अरे आप समझते हैं फिरौन का जुल्म
تھا تو موسیٰ پیدا ہوا، نمرود کا ظلم تھا تو ابراہیم پیدا ہوا، اور جب ابو جہل نے ظلم ڈھانا شروع کیا تو مصطفیٰ جان رحمت کی پیدائش ہو گئی۔ بس سمجھ لو تمہارے بیچ دنیا کو جب جب ضرورت پڑی، کوئی طارق بن ولید بن کر چمکا، کوئی خالد ابن ولید بن کر چمکا، اب ضرورت ہے ہمیں بیرسٹر اسد الدین اویسی کی، پارلیمنٹ میں بولنے والا، مودی کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر جھونک کر بولنے والا، یہ ہے اسد الدین اویسی۔ بھیجاؤ توصیف کو اسمبلی میں، اپنے علاقے کے جتنے بھی MIM کے لوگ کھڑے ہیں ان سب کو ایک جا ہو کر اوڑ دو اور ان کو اسمبلی میں بھیجاؤ، اور بھیج کر یہ کہہ دو، یہ پیغام دے دو کہ ہاں کوئی بولنے والا ہے، ہمارے حق کو مارے گا، ہم بھیک مانگتے ہیں ان سے، ارے ہم حصے دار ہیں، تم 75% ہو تو 25% ہم 80% ہیں، 20% تم، مسجدیں توڑی جا رہی ہے، مدرسے تباہ ہو رہے ہیں، گھروں کو بے گھر کر دیا جا رہا ہے، عزتوں کی آبرو لوٹی جا رہی ہے، انسانیت مر چکی ہے، انسانیت اگر بچی ہے تو بیرسٹر اسد الدین اویسی کو لے کر بچی ہے۔ لہذا حضرات 2 منٹ کا ٹائم دیا گیا ہے، میں بڑے جذبات سے آیا ہوں، 4 تھے چلے گئے دولت کے لالچ میں، پیشاب کر دو ایسی دولت کو غریبوں، ایسی دولت نہیں چاہیے، ایسا محل نہیں چاہیے، ارے یہ ٹپ ٹاپ والا بڑا مکان ہم کو نہیں چاہیے، ارے ہم تو وہ ہیں کہ ہمارے رسول نے، ہمارے آقا نے جھونپڑی میں زندگی گزاری، پتھر کا سرہنا لے لیا۔ ارے آگے بڑھو مسلمانوں، ان ظالموں کو منہ توڑ جواب دینا میں کچھ کہنا نہیں چاہتا، میں جوش میں آیا ہوں، حوصلہ میرا پست ہو رہا ہے، یہ سمندر جو دیکھ رہا ہوں یقیناً نام نہیں لینا چاہتا، میں نام لینا نہیں چاہتا، یہ کیا سمجھتے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں، کھوٹتے ہیں، ارے جمشید مکھیا میرا بہنوی ہے، بہنوی، میں دہی بھات کا رہنے والا ہوں، جی دیکھ لیا آپ نے اس ویڈیو کو، دہی بھات ہے۔ میرے پیارے ناظرین، کیا ضرورت ہے خواہ مخواہ چیختے ہوئے چلاتے ہوئے، خواہ مخواہ کیا ضرورت ہے کہ یوگی کی ماں، مودی کی ماں مہر میں یہ لے کر آئی، جہیز میں وہ لے کر آئی، اس بات کے اوپر اس طرح کا بیان دینا، اس طرح کی بات کرنا، کیا آپ کو نہیں لگتا کہ بہت بڑی بے وقوفی ہے؟ کیا ضرورت ہے ان لوگوں کا نام لینا؟ اس طرح کی بات کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ سیدھا نام لینا، یوگی UP کا CM ہے، مودی پردھان منتری ہے، آپ سیدھا یوں کہیں نا کہ اس پردھان منتری کے حکومت میں یہ کام غلط ہو رہا ہے، CM یوگی کے ناک کے نیچے یہ کام غلط ہو رہا ہے، CM یوگی نے جو کہا یہ غلط ہے، آپ اس کی غلطی کو نشاندہی کریں، کوئی جرم نہیں ہے، آپ کا حق ہے کہ آپ اپنے پردھان منتری سے، اپنے CM سے آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، لیکن سوال کے طریقے سے، کسی کے کوئی عام انسان ہو یا کوئی CM ہو یا کوئی پردھان منتری ہو، آپ کسی کی ماں بہن کا نام لے کر کوئی بات ہرگز نہ کریں، کیونکہ یہ بات ہر ایک انسان کو بری لگتی ہے۔ مولانا عبداللہ سالم صاحب کے ساتھ جو بھی کچھ ہوا وہ آپ نے دیکھا، کیا ہوا، اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ جو ظلم ہونا تھا ہو گیا، جو زیادتی ہونی تھی مولانا کے اوپر ہو گئی، آپ چیختے رہیں، چلاتے رہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس لیے بہتر طریقہ تو یہ ہے کہ آپ کہیں بھی کسی مجلس کے اندر، کہیں بھی کسی پروگرام کے اندر آپ اسپیچ دیں، بیان دیں، تقریر کریں، آپ کبھی بھی کسی کے ماں بہن کے اوپر کوئی ٹپنی، کوئی بات ہرگز نہ کریں، کوئی ایسی بات نہ کریں جو کسی کے دل کو لگے، کسی کے مذہب کے اوپر کوئی ایسی بات نہ کریں جو ان لوگوں کو برا لگے۔ آپ کا کام ہے، آپ ویسے بھی ایمان والے ہیں، کلمے والے ہیں، مسلمان ہیں، آپ کے نبی کا فرمان ہے، آپ اپنے نبی کے اخلاق کو پہچانیں، آپ اپنے اخلاق سے دوسروں کو دعوت دیں، آپ کی زبان سے نکلی ہوئی بات کسی کو بری نہ لگے، ان کا بھی آپ خیال رکھیں، ماحول کا خیال رکھیں کہ اس وقت کیا چل رہا ہے، کیا ہمیں بولنا ہے اور کیا نہیں بولنا ہے۔ آخر میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام علماء کی حفاظت فرمائے، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، خاص کر کے ہمارے اس پیارے وطن کی
حفاظت فرمائے، اس پیارے ملک کے اندر امن و شانتی عطا فرمائے، لڑائی جھگڑے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ باقی آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ باکس کے اندر آپ اپنی رائے ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔